बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह करीम जल्ल जलालहू व मन वालहू के लिए कि जो बिला शुबा कुल का खालिक, कुल का मालिक और कुल का राज़िक है। और लामुतनाही दुरूद व सलाम उसके प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसहबिहि वबारिक वसल्लम पर कि जो बिला शुबा रहमतुल लिल आलमीन हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मिशन राइट वे से होम्योपैथी डॉक्टर हकीम कमर जावेद सईदी आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हमारा आज का मौजू है कि नबी का ख्वाब क्या होता है, इसकी क्या हैसियत और क्या अहमियत है, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क्यों ज़िबा किया। तो इसके लिए हमने मुल्क के मारूफ़ मुफ्ती जनाब अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हाफ़िज़ फ़रहान सईदी साहब को अपने स्टूडियो में दावत दी है। हम उनसे गुजारिश करेंगे कि हमें बताएं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क्यों कुर्बान किया और क्या ख्वाब पर अमल करना ज़रूरी था। जनाब मुफ्ती साहब। सवाल है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़िबा क्यों फरमाया। एक बात याद रखें, इस कायनात में जितने भी इंसान हैं, तमाम इंसानों में सबसे बुज़ुर्ग बरतर शान शौकत वाले अगर कोई हैं तो वो जनाब अंबियाई किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की जमात है। अंबियाई किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की जमात में एक नुमाया नाम है जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने खलीलुल्लाह का लक़ब अता फ़रमाया। जितनी जिसकी शान बुलंद होती है उतनी ही फिर उसको आजमाइश से गुज़रना पड़ता है, इम्तिहानात देने पड़ते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नारे निमरूद से बचाया, ये भी आपकी शान है। इसी तरह 97 साल की उम्र में रब ताला ने आपको एक लख्त जिगर नूर नज़र जनाब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसा खूबसूरत हसीन बेटा भी अता फ़रमाया। जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया, जितना कोई शान व शौकत का मालिक होता है उतना ही फिर उसको इम्तिहानात देने पड़ते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुख्तलिफ़ अल्लाह की बारगाह में इम्तिहान दिए और रब ताला ने बेहतरीन कामयाबी अता फ़रमाई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़ुरबानी भी एक इम्तिहान थी। आपके बारे में आता है कि आप एक मरतबा आराम फरमा थे तो अल्लाह तबारक व तआला ने ख्वाब में इरशाद फरमाया, ऐ इब्राहीम मेरी राह में क़ुरबानी करो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब सुबह उठे, आपने बहुत सी बकरियां अल्लाह की राह में क़ुरबान की। जब दूसरी रात सोए, फिर ख्वाब में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ऐ इब्राहीम मेरी राह में क़ुरबानी पेश करो। जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दूसरे दिन बहुत से ऊँट अल्लाह की राह में क़ुरबान कर दिए। ये सिलसिला यकुम ज़िलहज्जा की रात से लेकर 8 ज़िलहज्जा की रात तक चलता रहा। जब 9वीं ज़िलहज्जा की रात आई, आपने ख्वाब देखा, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म हुआ, ऐ इब्राहीम मेरी राह में क़ुरबानी करो। जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्ज़ गुज़ार हुए, या अल्लाह मैं किस चीज़ की क़ुरबानी पेश करूँ। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म आया, ऐ इब्राहीम अपने बेटे, अपने प्यारे लख्त जिगर, फ़र्जंद अर्जमंद जनाब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़ुरबानी पेश करो। जब सुबह हुई तो आप मुतफ़क्किर हुए, सोचने लगे अब क्या करें। दूसरी रात जब हुई, आपको अल्लाह तबारक व तआला ने दिखाया कि आप अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चला रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये वाक़या अल्लाह तबारक व तआला ने 23वें पारे सूरह सॉफ़ात में सराहत के साथ बयान फरमाया है। रब ताला ने इरशाद फरमाया,
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين۔ یہ پورا واقعہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بیان فرمایا۔ اور ایک مسئلہ اپنے ذہن میں رکھیں، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے جو خواب ہوتے ہیں وہ وحی الہی ہوتے ہیں، اور جناب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی والا خواب دیکھنا یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے وحی تھی، اور جناب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کی راہ میں قربان کر کے جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سرخ رو ہوئے، اور جناب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ سنت کو رب تعالی نے قیامت تک کے لیے جاری فرما دیا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب تک حیات رہے آپ نے اپنی پوری زندگی میں یہ قربانی پیش کی۔ جب حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا یا رسول اللہ یہ قربانی کیا ہے، تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ میرے باپ جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آج کے زمانہ میں کوئی بھی شخص 1 روپیہ بھی اللہ کی راہ میں قربانی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن قربان جائیں جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر۔ انہوں نے سب سے پیاری چیز اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کیا۔ 97 سال کی عمر میں اللہ نے بیٹا عطا فرمایا۔ جب بیٹا ہوا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان کو صحرا میں چھوڑ کے آؤ، جنگل میں چھوڑ کے آؤ، اپنے سے دور کر دو، اپنی بیوی کو بھی لے جاؤ، اس بچے کو بھی چھوڑ کے آؤ۔ جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے جناب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اور اپنی بیوی حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہا کو لیتے ہیں، بہت دور چلے آتے ہیں جہاں آج مکۃ المکرمہ ہے، یہاں پہ چھوڑ کے واپس چلے جاتے ہیں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، ابھی یہ سلسلہ چل ہی رہا تھا، پھر اللہ نے جناب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی بھی مانگ لی، لیکن جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پائے استقلال میں منہ کے برابر بھی حرف نہ آیا۔ جیسے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ویسے جناب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کرتے گئے۔ یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے، اور رب تعالی نے جو شان جو مقام انبیاء کرام کو عطا فرمایا ہے وہ کسی اور بشر کو نہیں ملا۔ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرمائے، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جی علامہ مولانا مفتی محمد فرحان سعیدی صاحب نے بتایا کہ نبی کا خواب کیا اہمیت رکھتا ہے، اور نبی کا خواب عام لوگوں کی نسبت اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے فرزند ارجمند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی بارگاہ اقدس میں کیوں ذبح کرنے کا ارادہ کیا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد، نماز پڑھتے رہیں اپنے لیے، اپنی آخرت کے لیے۔